बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 2 अक्टूबर का आगाज़ हो गया है बुध के रोज़ का, और आज नज़र ये आ रहा है कि वो हालात जो हम देख रहे थे कि जुमे से कशीदा होंगे, क्योंकि जुमे के लिए 4 अक्टूबर के लिए इमरान खान साहब ने एक कॉल दे रखी है और इसको आप फाइनल कॉल भी कह सकते हैं। और उसके लिए आपको जो मैंने लास्ट एक वीडियो में बताया था कि इमरान खान साहब जो हैं उनके पास अली मीन गंडापुर साहब गए थे, किसी का पैगाम लेकर गए थे, और वो पैगाम यही था कि आप मेहरबानी करें, आप अभी प्रोटेस्ट ना करें। और उसकी वजह यही थी कि मलेशियन प्राइम मिनिस्टर आ जा रहे हैं, उसके बाद चाइनीज़ प्राइम मिनिस्टर ने आना है, और फिर SCO हो रही है, तो आप मेहरबानी करें, आप ये ना करें। लेकिन बड़ी खबर ये है कि जो हमारे दोस्त ज़ुबैर अली ख़ान ने दी, जो उनका प्रोग्राम है 3, उसमें भी उन्होंने दी, और वो ये है कि इमरान खान साहब ने इनकार कर दिया। और इमरान खान साहब ने कहा है कि कोई किसी तरह की ढील रियायत नहीं होगी, कोई NRO नहीं दूंगा किसी को, और जुम्मे वाले दिन प्रोटेस्ट होगा ही होगा। और ये फ़ाइनल कॉल है, क्योंकि इमरान खान साहब को भी पता है कि डू और डाई है। अगर इमरान खान साहब काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की एक्सटेंशन का रास्ता रोक लेते हैं तो इससे इमरान खान, तहरीक इंसाफ, पूरे पाकिस्तान 25 करोड़ आवाम को फ़ायदा होगा। और अगर खुदा न खास्ता आइनी तरमीम हो जाती है और काजी फ़ाइज़ ईसा आ जाते हैं तो फिर हालात पाकिस्तान के लिए बहुत खौफनाक, बहुत संगीन हो जाएंगे। अब आप इसी से देख लेना कि कल या परसों के लिए एक इजलास बुलाया गया था जिसमें पार्लिमानी पार्टीज़ को KPK और बलूचिस्तान के हालात पर ब्रीफ़ किया जाना था, लेकिन अब वो इजलास भी बताया जा रहा है कि मुलतवी कर दिया गया, क्योंकि देखें इस हुकूमत का कहीं पे भी इनकी तरजीह जो है वो पाकिस्तान के अवाम नहीं है, पाकिस्तान के लोग नहीं हैं। और फिर ज़ाहिर है जिन हुक्मरानों, जिन सियासतदानों के असासे, जायदादें, औलादें, कारोबार, मफाद सब कुछ बाहर हो, UK हो, तो उनको क्या पाकिस्तान से लेना देना। खुदा न खास्ता यहाँ पे हालात जितने मर्ज़ी ख़राब हो जाएँ तो वो टिकट कटाएंगे और लंदन चले जाएंगे। उनके वहाँ पे फ्लैट्स भी हैं, कारोबार भी है, पैसा भी है, बाहर अच्छा खासा सारा कुछ है, तो उनको क्या लेने देना। घर की फ़िक्र उसको होती है जिसका उस जगह के अलावा कोई ठिकाना नहीं होता, उसकी उम्र भर की कमाई होती है। पाकिस्तान सिर्फ उन लोगों को पाकिस्तान का एहसास है जिनका सब कुछ पाकिस्तान में है, जिनके अपने इस मुल्क में हैं, जिनके अपनों ने इस मुल्क में रहना है, जिन्होंने रहना इस मुल्क में है, जिनको पता है कि हम नहीं जा सकते इस पाकिस्तान से। अभी आप देखें कि पिछले 2 साल में हालांकि कितने हालात ख़राब थे, कितने लोग पाकिस्तान से जा सके, 15 लाख, 16 लाख, 25 करोड़ में से अगर 15-16 लाख चले गए हैं तो ये तो कोई फिक्र नहीं है। तो भाई 24 करोड़ 80-85 लाख तो यही हैं, असल तो उनका मसला है। तो काजी साहब की अब देखें ना कि इनके लिए ये मसला नहीं है कि KPK में ग्राउंड के ऊपर सूरत हाल क्या है। KPK के कई ऐसे एरियाज़ हैं जहाँ पे एक जगह से दूसरी जगह आप नमाज मगरिब के बाद मूव नहीं कर सकते जब अंधेरा होता है। ये हालात हैं, और ज़ाहिर है इससे सिर्फ KPK हुकूमत ने नहीं इस हालात से लड़ना, ये सिक्योरिटी के मामला हमारे सिक्योरिटी के इदारों से भी रिलेटेड है। फिर इसी तरह से बलूचिस्तान के अंदर हालात देख लें, पिछले 3-4 माह में कम से कम कोई 40 से 50 जो है वो पंजाब के शहरी, जिनमें से ख़ास तौर पे जनूबी पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले गरीब मज़दूर जो हैं वो बेदर्दी से शहीद कर दिए गए हैं। लेकिन इस हुकूमत को कोई टेंशन नहीं है, इस हुकूमत को कोई फ़िक्र नहीं है, उन गरीबों के खून की कोई कीमत नहीं है। क्यों? वो गरीब थे, उन्होंने वैसे भी तो मरना था। शहीद ना होते तो शायद बिजली के बिल ना होने की वजह से ख़ुदकुशी कर लेते, कोई और वाक़या, कोई और खुदा न खास्ता सानिया हो जाता। लेकिन मसला जो है इस हुकूमत के लिए वो काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की एक्सटेंशन है, और उनकी एक्सटेंशन के लिए इस वक्त ज़्यादा फोकस है इस हुकूमत का। लेकिन इमरान खान साहब को भी पता है कि यही टाइम है तहरीक इंसाफ के लिए, इमरान खान साहब के लिए, काजी फ़ाइज़ ईसा साहब का रास्ता रोकने के लिए। और ये बात भी है, मैं इस पर बात करना चाह रहा था, और असदुल्ला खान साहब ने इस पर बात की बड़ी तफसील के साथ कि मौलाना फजलुर रहमान साहब जो नहीं मान रहे, तो इस चीज़ से काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की एक्सटेंशन बहुत शदीद ख़तरे में पड़ चुकी है, बहुत शदीद ख़तरे में पड़ चुकी है। क्योंकि मौलाना साहब के बग़ैर सेनेट में कैसे नंबर पूरे होंगे, ये बड़ा सवाल है। तो इस वक्त पूरी कोशिश होगी मौलाना साहब को मनाने की, और काजी साहब की एक्सटेंशन में अगर काजी के मौलाना साहब ना हुए तो बहुत ही ज़्यादा मुश्किलात बढ़ जाएंगी, और काजी साहब के लिए ख़तरात हैं। अच्छा, अब देखें जुमे की तो कॉल है, लेकिन आज बुध के रोज़ तहरीक इंसाफ के वकला जो है वो आज शाराए दस्तूर पर इकट्ठे हो रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट के बाहर इकट्ठे हो रहे हैं। दमादम मस्त कलंदर होने जा रहा है, और इसी वजह से शहर इक़्तिदार में जो है वो बेचैनी बढ़ गई है। या देखें, अगर तो ये हामिद खान साहब की कॉल होती, या जो पहले कुछ ऐसे PTI के अहदेदारान जिन्होंने पिछला एहतजाज भी ऑर्गेनाइज़ करना था और उन्होंने बड़ा वो नाकाम एहतजाज करवाया, अगर तो उनकी तरफ से होता तो फिर तो कोई होप नहीं थी। लेकिन इसमें नौजवान वकला जो है वो नईम हैदर पंजोता और इंतज़ार हुसैन पंजोता, अली जाज भुट्टर, ये सब जो है वो बड़े एक्टिव हैं। और मैं अली जाज भुट्टर के हवाले से 1-2 बार जिक्र कर चुका हूँ पहले कि जब अली जाज भुट्टर को टिकट दिया था इमरान खान साहब ने, तो मेरे पास PTI के कुछ लोग आए और उन्होंने मुझे कहा कि इमरान खान ने बहुत बड़ा ब्लंडर किया। अलीम खान वो तो खा पी जाएगा इस नौजवान को, बच्चा सा है ये, और ये इसकी क्या स्टैंडिंग है, और इसको इमरान खान ने टिकट दे दिया। अलीम खान करोड़ों अरबों रुपए लगाएगा,
سارا نظام اس کے ساتھ ہے, تمام ادارے اس کے ساتھ ہیں, انہوں نے اس کو جتوانا, یہ تو کھڑے نہیں ہو سکتا اس کے سامنے. لیکن میں نے ان کو خیر اسی کو کہہ دیا, میں نے کہا دیکھیں جی تحریک انصاف کی جو ٹکٹوں کے معاملات ہیں نا, اس سے ہمارا کوئی لینا دینا نہیں ہے. عمران خان کا فیصلہ ہے, اس نے دیا, آپ اپنے طور پہ جو کریں, لیکن ہم پی ٹی آئی کی ٹکٹوں کے معاملے میں نہیں پڑھیں گے, یا کم از کم میں تو نہیں پڑھوں گا, کیونکہ میری ریسرچ نہیں ہے, اسٹڈی نہیں ہے حلقوں کے اوپر. تو میں نے بات نہیں کی تھی. لیکن مجھے اگر پورے پاکستان میں پی ٹی آئی کے 15 لوگوں کو جنہوں نے مجھے بہت حیران کیا, ان میں سے ایک یہ علی جاز بھٹر ہے. وہ اتنا بڑا لیڈر بن کے سامنے آیا ہے, اور پھر ظاہر ہے نعیم حیدر پنجوتا اور انذار حسین پنجوتا جس طرح سے وہ تمام مشکلات میں کھڑے رہے, اس وقت بھی وہ وہیں پہ تھے جب عمران خان صاحب کو گرفتار کیا گیا تھا, اغوا کیا گیا تھا, اور نعیم حیدر پنجوتا جو ہے وہ زخمی بھی ہوئے تھے, اور ابھی بھی وہ عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں. تو اب ایک ہوپ پیدا ہو گئی ہے, گو کہ تحریک انصاف جو ہے وہ اس وقت بہت مس کر رہی ہوگی حسان نیازی کو. حسان نیازی اگر ہوتے تو اس وقت رنگ ہی کچھ اور ہوتا, لیکن ظاہر ہے وہ ملٹری کورٹ کی کسٹڈی میں ہے, اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب وہ کیس نہیں لگا رہے. 1 سال سے زیادہ ہو گیا ہے وہ فیصلہ جو ہے وہ, اب تو تمہیں 1.5 سال ہو گیا ہے وہ پابند سلاسل ہیں اور ملٹری کورٹ کی کسٹڈی میں, اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ کیس نہیں لگا رہے, کیونکہ انہوں نے اپنے یار جسٹس امین الدین خان کو اس بینچ کا سربراہ بنایا ہوا ہے. تو آج اس لیے مجھے لگتا ہے کہ دمادم مست کلندر ہوگا. لیکن ایک چیز میں آپ کو بتا دوں کہ تحریک انصاف سڑک پہ جو بھی کرے, وہ جو جنگ پی ٹی آئی کمرہ عدالت کے اندر ہارنے جا رہی ہے, اس سے میں سمجھتا ہوں عمران خان کی پیٹھ میں چھرا بڑا نہیں گھونپا جا سکتا. عمران خان کے ساتھ اس سے بڑی غداری نہیں ہو سکتی جو اس وقت حامد خان صاحب کر رہے ہیں, اور جو بیرسٹر علی ظفر صاحب کر رہے ہیں. شاید وہ نیک نیتی سے ان کی حکمت عملی ہو, لیکن ان کی یہ حکمت عملی اتنی اہم کانہ ہے کہ ان کو خود شاید اس بات کا, بلکہ ان کو اندازہ ہوگا, اتنے بڑے وکیل ہیں, کروڑوں فیسیں لیتے ہیں, اور شاید یہی وجہ ہے کہ وہ کروڑوں روپے کی اپنی دیہڑیاں بچانے کے لیے, اپنے کیسز آگے انہوں نے لڑنے ہیں, تو وہ بچانے کے لیے وہ قاضی فائز کو ٹیک آن نہیں کر رہے. 2 کیسز ایسے تھے جو پی ٹی آئی کی پولیٹیکل لائف کے لیے, ان کی سیاسی زندگی اور موت کے کیسز تھے. پہلا ٹریبونلز والا کیس تھا, جس ٹریبونل والے کیس میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جسٹس شاہد کریم صاحب کے فیصلے کو کالعدم کیا. اس میں حامد خان صاحب آتے ہیں ٹہلتے ہوئے, جیسے مطلب ایسے جیسے آپ کہیں پہ نا واک کر رہے ہوں کسی پارک میں, اور واک کرتے کرتے روشنم پر آئے, کھڑے ہوئے, اور بڑے دھیمے انداز میں جی میں اعتراض کرنا چاہتا ہوں, فلانا کرنا. انہوں نے کہا آپ ریکیوز کریں, انہوں نے کہا آپ ریکیوز کر دیں. ٹھیک ہے سر میں ریکیوز کر جاتا ہوں. ورقہ ہاتھ میں پکڑا ہوا تھا, وہ کیا, فولڈ کیا, جیب میں ڈالا اور چلے گئے. یہ طریقہ ہوتا ہے. وہ قاضی فائز عیسیٰ جو اس وقت اتنی کمزور وکٹ پہ ہے, دیکھیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب اندر سے اس وقت بہت کمزور ہیں. آپ مبارک ثانی کیس میں ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا 2 نوجوان وکیل جن کو جانتے ہی کوئی نہیں ہے, مطلب ان نون سے, مطلب بہت سے ان کو ان کی بار میں لوگ جانتے ہوں گے, اور جن عدالتوں میں وہ پیش ہوتے ہیں وہ جانتے ہوں گے, لیکن میں کیونکہ میرا تعارف نہیں ہے, کیونکہ وہ بڑی عدالتوں میں پیش نہیں ہوتے یا اتنے پرومیننٹ نام نہیں ہے, لیکن 2 ینگ وکلا نے مبارک ثانی کیس میں قاضی صاحب کو ناکوں چنے چبایا, اور قاضی صاحب کو لٹا دیا تھا انہوں نے. اور قاضی صاحب جو ہے وہ اتنے قاضی صاحب اپسیٹ ہوئے کہ قاضی صاحب مولانا صاحب کو دیکھنے لگے. مولانا صاحب یہ دیکھنا, یہ آپ دیکھنا, یہ کیا کریں, مولانا صاحب آپ بڑے ہیں, مولانا صاحب پلیز آپ یہ کریں. بالکل لیٹ گئے تھے قاضی صاحب. یہاں پہ حامد خان صاحب بالکل کوئی بات نہیں کرتے قاضی صاحب کے سامنے. کل ہم نے دیکھا بیرسٹر علی ظفر صاحب کو, کوئی اس طرح سے انہوں نے بات نہیں کی, 5-6 بار بات کرنے کی کوشش کی, قاضی صاحب نے ڈانٹ دیا, بیٹھ گئے آرام سے. یہ کوئی طریقہ ہے؟ وہاں پہ پی ٹی آئی کے 40-50 لوگ ہونے چاہیے تھے, پی ٹی آئی کے ایم پی ایز ہونے چاہیے تھے, ان کے لیڈر ہونے چاہیے تھے, ان کے ٹکٹ ہولڈر ہونے چاہیے تھے. پی ٹی آئی آگے کہتی ہے ہم نے پارٹی بننا ہے. کوئی بات نہیں ہے, کوئی دباؤ نہیں ہے, کوئی چڑھائی نہیں ہے, یک طرفہ طور پہ ٹریفک ہے, اور قاضی صاحب یک طرفہ ٹریفک جو ہے وہ چلائی جا رہے ہیں, اور کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں ہے, کوئی ٹیک آن کرنے والا نہیں ہے, کوئی ان کے اوپر مطلب آپ نے خدا نہ خواستہ کوئی فزیکل اٹیک تو کرنا نہیں ہے, آرگومنٹس کے ذریعے اٹیک ہوتا ہے, آپ ان کو ایکسپوز تو کریں. اس سے ہوگا کیا؟ قاضی صاحب پہ آپ اٹیک کریں گے, ایکسپوز کریں گے, میڈیا رپورٹ کرے گا, ایک ہائپ کریٹ ہوگی, کوئی بات تو کریں. اب اس سے بڑی بیرسٹر علی ظفر صاحب کے کمپرومائز ہونے کی اس سے بڑا ثبوت کیا ہو سکتا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب انہیں کہتے ہیں کل کہ اس کیس میں اس وقت کوئی لائیو ایشو ہے ہی نہیں, اس وقت تو کوئی عدم اعتماد پینڈنگ نہیں ہے. کوئی گیا گزرا وکیل بھی ہوتا, کوئی انتہائی تھکڑ قسم کا وکیل ہوتا جس کا پہلا دن عدالت میں ہوتا, وہ بھی کہتا سر اس وقت تو لائیو ایشو ہے, سر آپ کی ایکسٹینشن کی آئینی ترمیم پینڈنگ ہے, سر آپ کو حکومت کنٹینیو کروانا چاہتی ہے, آپ کا کنفلکٹ آف انٹرسٹ آپ کو نہیں بیٹھنا چاہیے. ان سے بات ہی کوئی نہیں ہو رہی, علی ظفر صاحب بات ہی نہیں کرنا چاہتے. اور پھر بھائی اگر آپ نہیں ہوتی, وہ نیاز اللہ نیازی صاحب نے ایک ٹریبونلز والے اس میں سخت بات کی تھی, اس کے بعد ان کو بھی آگے نہیں آنے دیا جا رہا, یا وہ خود نہیں آتے نیاز اللہ نیازی صاحب آگے. مطلب عمران خان جیسا لیڈر, اتنا بڑا آدمی, اگر وہ جیل میں بیٹھا ہوا ہے سال سے زیادہ اس کو ہو گیا, تو آپ لوگ بھی اگر آپ کے اوپر آپ کا قاضی صاحب لائسنس سسپینڈ کر دیں گے تو 20-25 دن کی گیم میں آگے منصور علی شاہ سے بحال کر دیں گے. اور اگر آپ میں سے کوئی
जेल भी चला जाता है तो कितने अरसे के लिए चला जाएगा, 1 महीने के लिए मैक्सिमम, वो भी इतना आसान नहीं है कंटेम्प्ट में किसी वकील को भेजना। लेकिन बात तो करो, ये तो बात ही नहीं करते आगे आगे, इतने कंप्रोमाइज ये हामिद खान साहब और अली जफर साहब। अगर सुबह आज दिन में बाहर आप 10,000 वकील इकट्ठे कर लें, जब तक काजी फायज ईसा के सामने खड़े होकर उनको टेक ऑन नहीं करेंगे, उनको खरी खरी नहीं सुनाएंगे, उस वक्त तक काजी साहब को तो आपने खुला रास्ता दिया हुआ है, आप तो रेत की दीवार बने हुए हैं काजी साहब के सामने, आप वो आके और आपको भाग के ले जा रहे हैं और आप लेटे हुए हैं काजी साहब के आगे। तो ये बड़ी तहरीक इंसाफ के लिए एक देखने की चीज़ है। लास्ट वो ट्रिब्यूनल्स वाले केस में सलमान अकरम राजा साहब ने जो बातें करनी थी वो की, 100% की, एक एक लफ्ज की। कई बार काजी साहब बेबस हो गए और पीछे टेक लगा के बैठ गए, चलें आप बात कर लें। भाई उन्होंने, सलमान अकरम राजा साहब ने बात तो की ना, इनमें से तो कोई बात करने को भी तैयार नहीं है। तो खैर आज का दिन इंपॉर्टेंट है कि आज तहरीक इंसाफ के वकला बाहर जाएंगे, लेकिन दोबारा बता रहा हूं कि अंदर अगर वकील जाके काजी साहब को टेक ऑन करेंगे तो कोई बात बनेगी, नहीं करेंगे फिर मजे करें, फिर जो भी इमरान खान के खिलाफ होना है, तहरीक इंसाफ के खिलाफ होना है वो हो जाएगा। बाहर का है इम्पैक्ट, सड़कों का है, फैसले अल्टीमेटली सड़कों पर होंगे। लेकिन ये जो 2 केसेस हैं, 163A वाला जो काजी साहब की एक्सटेंशन के लिए है और जो ट्रिब्यूनल्स वाला जिसमें मैंडेट की वापसी थी, इन दोनों में पीटीआई की कमरा अदालत के अंदर की जो हिकमत अमली थी वो इंतहाई घटिया, 3rd क्लास और ऐसी हिकमत अमली जो कंप्रोमाइज लोग ही बना सकते हैं। कोई आज़ाद या इमरान खान से मोहब्बत करने वाला, वफा करने वाला ये नहीं कर सकता।